नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का कि मोहम्मद नवाज शरीफ ये कुर्बानी जो दे रहे हैं, इस तरह की 1000 कुर्बानियां देने के लिए तैयार हैं। ये सजा जो मुल्क के आइन, कानून और वोट को इज्जत दो की सजा वो काट रहे हैं, इस तरह की 1000 सजाएं काटने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने ये भी कहा, और जो पाकिस्तान की आवाम जानती है कि 1 रुपए की करप्शन, मोहम्मद नवाज शरीफ ने खरबों के प्रोजेक्ट्स लगाए, सड़कों का जाल बिछाया, 11,000 मेगावाट बिजली के मंसूबे लगाए, जिससे आज पाकिस्तान की आवाम मुस्तफीद हो रही है। मुल्क के अंधेरे खत्म किए, दहशत गर्दी खत्म की, 10,000 मोटरवे और सड़कों का जाल बिछाया। 1 रुपए की करप्शन साबित नहीं हो सकी। यहां तक कि 600 अरब मनी लॉन्ड्रिंग, ये वोट चोर वजीर आजम, नालायक और नाअहल और झूठा वजीर आजम कहता था 600 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग, 400 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग, 4.9 बिलियन डॉलर्स का इल्जाम लगा, और फिर नैब के चेयरमैन ने कहा गलतफहमी हुई थी। और आज बात कहां पर आई कि बुलेट प्रूफ गाड़ियों का जाती इस्तेमाल या गैर जरूरी इस्तेमाल। वजीर आजम मुल्क का तीसरी दफा मुंतखब, आप बताएं कि उन गाड़ियों को मंगाने में कोई कमीशन, कोई किकबैक, कोई घपला, किसी किस्म की कोई भी करप्शन साबित हुई नहीं। लेकिन क्या कि बुलेट प्रूफ गाड़ी तीसरी दफा मुंतखब वजीर आजम, जिसने इस मुल्क की दहशत गर्दी की जंग लड़ी, वो क्यों इस्तेमाल कर रहा था? ये इल्जाम है, अब ये इल्जाम है। लेकिन मियां साहब ने कैटेगोरिकली ये कहा है, मियां साहब का ये पैगाम है कि मैं इस तरह की सजाएं जो मुल्क की सालमियत के लिए, आइन के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए, मैं जितनी चाहें काटने को तैयार हूं। और मेरा जो मकसद है वो मुल्क के अंदर आइन और कानून और वोट को इज्जत दो को अमली शक्ल पहनाना है। और उन्होंने हदायत की, जैसे मैंने पहले कहा, कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तमाम सीनियर क़यादत, तमाम कायदीन, अदलिया के इस हमले को, जो अदलिया के ऊपर इस जाली हुकूमत ने जो ये हमला किया है, कोई भी इख्तलाफी राय आए, चाहे वो पार्लियामेंट से आए तो पार्लियामेंट को ताला लगा दो, अगर वो अपोजिशन से आए तो अपोजिशन को जेलों में डाल दो, अगर वो अदलिया से आए तो अदलिया के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दो। ये है असल हुकूमत, ये है जाली वजीर आजम, ये जाली वजीर आजम, वोट चोर वजीर आजम, नालायक और नाअहल और झूठा वजीर आजम सोची समझी साजिश के तहत अदारों को, अदलिया को, पार्लियामेंट को मफलूज कर रहा है। माशी हालत मुल्क की, वो अवाम जो सीपेक की उम्मीद देख रही थी, वो नौजवान जो अपनी रोजगार की उम्मीद देख रहा था, 5.8% के ऊपर मुल्क तरक्की कर रहा था, महंगाई 3% के ऊपर थी सिर्फ 9 माह में। कल 31 मई है, कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का आखिरी दिन था। सिर्फ 9-10 माह के अंदर इसने अवाम को, जहां सीपेक 6% की तरक्की की शरह, उस अवाम को इसने 1 किलो सब्जी और 1 किलो फल की लाइन में जाके खड़ा कर दिया। गैस और बिजली की कीमत आप देखें, क्योंकि ये नालायक है, क्योंकि ये नाअहल है, क्योंकि ये झूठा है, इसलिए ये अदलिया के ऊपर, अब अदलिया पर हमला आवर है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का अज़म और मकसद आज भी आइन और कानून की बालादस्ती है। इसके लिए उनको चाहे जेल में रहना पड़े, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शेर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत इसी तरह जो उनका जज्बा है उसी तरह उनकी आवाज में आवाज मिलाएगी। और कल इंशाल्लाह हमारी जो सुबह आला क़यादत की मीटिंग है, उसके अंदर ये फैसला होगा कि हम इस मुज़ाहमत की शक्ल क्या होगी, और हम इस मुज़ाहमत को, इस हमले को जो अदलिया के ऊपर इस नालायक वजीर आजम ने किया है, उसको हम नाकाम बनाएंगे। और हम वो जजेस जो इंसाफ से बात करते हैं, वो जजेस जो इंसाफ के तकाजों के ऊपर और असूलों पर फैसले देते हैं, वो इनको मंजूर और कबूल नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की अवाम मुस्लिम लीग नून हमेशा की तरह अदलिया के लिए इसी तरह महाज पे लड़ती रहेगी और ये जंग इसी तरह जारी रहेगी। आखिर में एक अमानत है मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, जो उन्होंने मुझे कहा कि आप ज़रूर मेरी तरफ से मीडिया के सामने, मीडिया के जरिए पाकिस्तान की आवाम को, जो मेरा जज्बा है,
جو میری اس وقت فیلنگ ہے اور جو میرا مقصد ہے جس کی وجہ سے میں جیل میں ہوں اور جو میری اس وقت پاکستان کے عوام کے لیے پیغام ہے ان کے متعلق انہوں نے کہا میری فکر نہ کرو، میری صحت کی بات نہ کرو، میں جیل میں ہوں، میری صحت خراب ہے، لیکن جس کاز کے لیے میں جیل میں ہوں وہ بہت بڑا ہے، وہ پاکستان کے آئین اور قانون کی بات ہے، وہ پاکستان کی عوام کے حقوق کی بات ہے۔ اور انہوں نے کہا شکستہ ہوں مگر ناقابل شکست ہوں۔ یہ پیغام ہے، انہوں نے یہ پیغام دیا۔ نہیں وہ بھی ہمارا چاہنے والا ہے یار، چھوڑ کر کے گیا۔ میاں صاحب کا ایک امانت تھی جو میں ابھی یہ آواز کی وجہ سے میں دوبارہ دہرا دیتی ہوں کہ محمد نواز شریف صاحب کا آج بھی جذبہ اور جس کاز کے لیے وہ یہ سزا کاٹ رہے ہیں وہ سیاسی قیدی ہیں۔ پاکستان کے عوام، پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس طرح کی جتنی سزائیں ہوں کاٹنے کے لیے تیار ہوں، اور ملک کے اوپر یہ سزائیں قربان ملک کے عوام کے لیے، ملک کے آئین اور قانون کے لیے۔ اور محمد نواز شریف صاحب کا پیغام ہے کہ شکستہ ہوں مگر ناقابل شکست ہوں، الحمدللہ۔ یہ ہے جذبہ اور یہ ہے پاکستان کی عوام کے لیے محمد نواز شریف کا پیغام۔ اور کل انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جو سینئر قیادت کا کل مشترکہ اجلاس ہوگا، اس کے بعد ہماری حکمت عملی اناؤنس کی جائے گی جو عدلیہ پر یہ حالیہ حملہ ہے اس کو ناکام بنانے کے لیے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اچھا میڈم یہ بتا دیجیے گا کہ عید کے بعد بھی تو عدلیہ کا بھی معاملہ آ چکا ہے، مہنگائی اور ان سب چیزوں سے آگے بات نکل گئی ہے، ضرورت پڑنے پہ جس پہلے لانگ مارچ کیا گیا تھا عدلیہ کی آزادی کے لیے کیا وہ کیا جائے گا؟ دوسرے نمبر پر اے پی سی جو بلائی جا رہی ہے مولانا فضل الرحمان کی، وہ تو مولانا بلائیں گے، کیا ہوگا؟ مسلم لیگ نون کا کیا واضح موقف ہے، وہ کس ایجنڈے پر؟ جی آج مسلم لیگ نون کا جو موقف ہے وہ قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف نے جو عدلیہ کے اوپر حملہ ہے بہت واضح کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ اس قسم کا کوئی حملہ جو عدلیہ پر ہے پاکستان مسلم لیگ نون ڈٹ کر کھڑی ہوگی، اس حملے کو ناکام کرے گی، اور اس طرح کے حملے صرف اپنی رائے کو مسلط کرنے کے لیے اس طرح کے حملے مسلم لیگ نون برداشت نہیں کرے گی اور بھرپور مزاحمت کرے گی اس طرح کے عدلیہ کے اوپر حملے کی۔ عمران خان مدعے پر کام کر رہی ہے یا کوئی ایسی سوچ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کوئی اور وزیر اعظم آ جائے؟ دیکھیں جس وزیر اعلیٰ کو جھوٹوں کا حجم اتنا زیادہ ہو کہ 38 ترجمان بھرتی کرنے پڑے، کرائے کے ترجمان، کرائے کے وزراء، کرائے کی کابینہ، کرائے کا وزیر اعظم، جھوٹا نالائق اور نااہل وزیر اعظم ملک کے اوپر مسلط کر دیا۔ عوام کو مہنگائی کا سونامی، کہتے تھے تبدیلی کا سونامی آئے گا، یہاں تو ذلت کا سونامی آیا ہے ملک کے اندر۔ کاسا لے کر ملک ایک ڈالر کے لیے پھر رہے ہیں، وہ ملک جس میں 60 ارب کا سی پیک تھا، وہ ملک جو ایٹمی قوت ہے، وہ ملک جس کے اندر موٹر وے ساؤتھ ایشیا کا واحد ملک ہے جس میں 10,000 اور 2400 کلومیٹر موٹر وے موجود ہے، اس ملک کو اس نالائق اعظم نے بیکاری بنا دیا۔ یہ خود تو عزت اس کی ہے نہیں، ملک کی آبرو داؤ پر لگا دی، اور کہتے تھے، دوبارہ میں دہراؤں گی، کہتے تھے تبدیلی کا سونامی آئے گا، یہاں ملک کے لیے، ملک کی عوام کے لیے ذلت کا سونامی آیا ہوا ہے جب سے یہ نالائق اعظم ملک کے اوپر مسلط ہوا ہے۔